हेलो एवरीवन, तो वेलकम बैक कमजेट के कोड। तो आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रिंग्स और मेथड ऑफ स्ट्रिंग्स। तो स्ट्रिंग्स क्या होते हैं पाइथन में। तो स्ट्रिंग्स अगर हम लोग कोई चीज़ हैज़ इट इज़ पाइथन में लिखना चाहते हैं तो हम लोग स्ट्रिंग यूज़ करते हैं। इसमें ज़्यादातर हम लोग टेक्स्ट का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम लोग कोई टेक्स्ट लिखते हैं तो हम लोग स्ट्रिंग का इस्तेमाल लाजिम से करते हैं, वो कैपिटल हो स्मॉल हो। उसमें हम लोग कोई भी अल्फ़ाबेट और इवन की नंबर भी हम लोग लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं एक फ़ाइल बनाता हूँ strings.py। अब मैंने ये फ़ाइल बनाई। अब मैं एक यहाँ पर आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि स्ट्रिंग किस तरह बनते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने ये लिख दिया, सही है, क्यों जेड के कोड जिस तरह। अब मैंने ये लिख दिया, तो अगर मैं इस चीज़ को प्रिंट करता हूँ, प्रिंट, और ये करूँ तो हमारे पास प्रिंट क्या होगा। अगर मैं अब रन करता हूँ इसको, मैंने एक्चुअली इस चीज़ को सेव नहीं किया, अब रन करता हूँ तो फिर भी क्यों जेड के कोड हमारे पास आ गया, अगर आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये बेसिकली स्ट्रिंग है। हम लोग डबल कोट्स में भी लिख सकते हैं, सिंगल कोट में भी लिख सकते हैं। अगर मैं फॉर एग्जांपल इस चीज़ को सिंगल कोट करूँ और कंट्रोल जी, और इसको भी सिंगल कोट करूँ और फिर रन करता हूँ, तो फिर भी अगर आप लोग देख सकते हो तो ये आ गया। तो इसको हम लोग स्ट्रिंग कहते हैं। इंटीजर तो हम लोग पढ़ा था कि नंबर्स होते हैं उसको हम लोग इंटीजर कहते हैं, और जो फ्लोटिंग पॉइंट्स होते हैं उसको हम लोग फ्लोटिंग, जो पॉइंट वाले होते हैं तो हम उसको फ्लोट्स कहते हैं। जैसे टाइप हम लोगों ने पढ़े थे। अब हमारे पास कुछ मेथड है स्ट्रिंग्स के, तो हम लोग अब इसको देखते हैं। यहाँ पर मैं एक वो फाइल बनाऊँगा। तो अभी मैंने मेथड डॉट पाई के नाम से एक फ़ाइल बनाई है। अब हम लोग इस मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अब लोग देखेंगे कि कौन से मेथड होते हैं स्ट्रिंग के। तो पहला मेथड जो होता है ना, वो हमारे पास होता है अपर मेथड। अपर मेथड किस लिए होता है कि अगर कोई अल्फ़ाबेट जो है ना वो कैपिटल में हो तो स्मॉल में हो जाए, और स्मॉल में हो तो कैपिटल में हो जाए। आप लोगों को एग्जांपल दिखाता हूँ। तो अब अगर आप लोगों को, मैंने एक गलती कर दी, इसको अपर कर लेता हूँ, कंट्रोल एस कर लेता हूँ। अब आप लोग देखो यहाँ पर कि जो स्मॉल अल्फ़ाबेट थे ये कैपिटल में हो गए, और जब हम लोगों ने स्ट्रिंग बनाई पाइथन, अब ये जो स्मॉल लेटर है ये हमारे पास हो गए कैपिटल में हो गए। तो ये के अपर मेथड है। उसके बाद हमारे पास आता है लोअर मेथड। फाइल पर आज आते हैं। उसके बाद हमारे पास लोअर मेथड आता है। तो अगर फॉर एग्जांपल मैं इस चीज़ को, इस एग्जांपल को यहाँ से उठाऊँ, इस एग्जांपल को अगर मैं यहाँ से उठाऊँ और यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, सॉरी यार, एक और एग्जांपल मैं लिख देता हूँ। अब मैंने इस चीज़ को
اسٹرنگ کو بڑے کیپٹل لیٹر میں الفابیٹ میں لکھا، ہم لوگ اس کو اگر میں یہاں پر پرنٹ کرتا ہوں ہم لوگ بی ڈاٹ لوور آپ لوگوں کو اس طرح یہ میتھڈ استعمال کرنے ہوں گے. میں نے اس چیز کو یہاں پر کر دیا، تو اب میں کنٹرول ایس کرتا ہوں یہاں پر، تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو یہ اسمال پر آ گیا، آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. اس کے بعد آتا ہے اسٹرائپ میتھڈ ہمارے پاس یوز ہوتا ہے کہ جو وائٹ اسپیسز ہوتے ہیں نا اس کو ریموو کرنے کے لیے ہمارے پاس استعمال ہوتا ہے. میں اس ایگزامپل کو یہاں سے کاپی کرتا ہوں اور آپ لوگوں کو میں دکھاتا ہوں. یہاں پر کاپی میں نے کر دیا، اور یہاں پر اگر میں اس چیز کو یہاں پر پیسٹ کرتا ہوں، کر دیا اس چیز کو میں یہاں سے ہٹا دیتا ہوں. اگر اس میں وائٹ اسپیسز ہے، اگر میں اس وائٹ اسپیسز کو ہٹانا چاہتا ہوں تو ہم لوگ اگر اسٹرائپ یہ ایک میتھڈ ہے ہمارے پاس، اس سے یہ وائٹ اسپیسز ہمارے پاس ہٹ جاتے ہیں. اب میں اس کو پرنٹ کرتا ہوں نیچے، تو اگر آپ لوگ کو دیکھ سکتے ہو میتھڈ آف str آبجیکٹ اٹ 0. تو اگر فار ایگزامپل اس چیز کو میں تو اسٹرائپ میتھڈ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ اگر کوئی وائٹ اسپیسز ہو ہمارے ہم لوگوں کو اگر کوئی وائٹ اسپیسز دینے ہو یا ریموو کرنے ہو، تو اسٹرائپ ہمارے پاس یوز ہوتا ہے کہ اگر اسٹرنگ میں وائٹ اسپیسز ہو تو ہم لوگ اس کو ریموو کر سکتے ہیں. تو اس لیے ہم لوگ اسٹرائپ میتھڈ استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ریسٹرائپ میتھڈ. یہ میتھڈ جو استعمال ہوتا ہے ہمارے پاس نا، یہ ہمارے پاس جو آخر میں اسپیشل کریکٹرز ہوتے ہیں نا الفابیٹ کے آخر میں، تو یہ اس کو ریموو کر لیتا ہے. فار ایگزامپل اگر میں اس چیز کو یہاں سے کاپی کرتا ہوں، لوگوں کو اگر میں نے اس کو کاپی کر دیا اور میں اس چیز کو یہاں پر پیسٹ کر لیتا ہوں، کنٹرول ایس کر لیتا ہوں، اگر آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے کہ یہاں پر جو اسپیشل کریکٹر ہے ہم لوگوں کو دکھ رہے ہیں. اب میں اس چیز کو یہاں سے ہٹا دیتا ہوں. آپ لوگ دیکھو یہاں پر آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے کہ یہاں پر اگر میں پرنٹ کر دیتا ہوں تو یہ اسپیشل کریکٹر ہوتے ہیں، لیکن ریسٹرائپ وہ میتھڈ ہوتا ہے جہاں پر ہم لوگ اسپیشل کریکٹر وہ ریسٹرائپ جو میتھڈ ہے اس سے یہ اسپیشل کریکٹر لاسٹ میں جو ہوتے ہیں نا اس کو ریموو کر لیتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ریپلیس ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے اگر کسی چیز کو ہم لوگوں کو ریپلیس کرنا ہے ایک چیز سے دوسری چیز کو، تو ہم لوگ اس کے لیے ریپلیس کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل اگر میں یہاں پر لکھ دیتا ہوں کہ str4 QZK کوڈ، اب میں لکھ دیتا ہوں str4 ریپلیس، میں کر لیتا ہوں ریپلیس. اب آپ لوگوں کو یہاں پر ایک کام کرنا ہوگا. آپ لوگوں کو دو اسٹرنگس بنانے ہوں گے، ایک وہ یہ پہلا والا، اور دوسرا آپ لوگ جس چیز کو آپ لوگ ریپلیس کرنا چاہتے ہیں ایک کسی الفابیٹ سے. اگر میں اس QZK کوڈ کو یہاں پر QZK کوڈ کو ریپلیس کرنا چاہتا ہوں کس سے؟ پروگرامنگ سے. فار ایگزامپل میں لکھنا چاہتا ہوں پروگرامنگ، تو QZK کوڈ ریپلیس ہو جائے گا پروگرامنگ سے. اب میں اس چیز کو یہاں پر رن کر لیتا ہوں، آپ لوگوں کو نظر آتا رہا ہوگا. ایک منٹ، میں نے یہاں پر ایک چیز غلطی کی کہ میں نے پرنٹ نہیں کیا. آپ لوگوں کو لازم سے ایک چیز کرنی ہو کہ پرنٹ کرنا ہوگا. آپ لوگوں کو کوئی بھی چیز ہو نا تو آپ لوگ لازم اس کو
प्रिंट कर दिया करो। तो प्रिंट क्या था, एस, मैं इसको कंट्रोल एस मैंने कर दिया। अब रन करता हूँ तो अगर नीचे आए आप लोग, तो आप लोग देख सकते हो कि यूजर के कोड किससे चेंज हो गया, प्रोग्रामिंग से। तो रिप्लेस मेथड हम लोग इसलिए इस्तेमाल कर सकते हैं तो उसके बाद हमारे पास स्प्लिट मेथड होता है। अब स्प्लिट मेथड किस लिए इस्तेमाल होता है, अगर कोई एक चीज़ को हम लोग स्प्लिट करना चाहते हैं, तो हम लोग अगर फॉर एग्जांपल इस चीज़ को, इसका एग्जांपल ले लेते हैं, यहाँ पर मैं फेस कर लेता हूँ इस चीज़ को और कंट्रोल एस कर लेता हूँ, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। मैं आपको समझाता हूँ एक मिनट। स्प्लिट मेथड हमारे पास इसलिए इस्तेमाल होता है कि अगर हम लोग स्ट्रिंग में एक सेंटेंस को अल्फाज में हम लोग देख सकते हैं कि सेंटेंस में कितने वर्ड इस्तेमाल हुए हैं, तो हम लोग उसको सेपरेट कर सकते हैं। तो स्प्लिट मेथड हम लोग इसलिए इस्तेमाल कर सकते हैं। स्प्लिट मेथड हम लोग इस वजह से, हम लोग पाइथन प्रोग्रामिंग में हम लोग जब प्रोजेक्ट करते हैं तो हम लोगों को कैलकुलेशन और इस चीज़ में हम लोग ये भी इस्तेमाल प्रोजेक्ट में हम लोग कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास कैपिटलाइज मेथड होता है। तो ये तो बहुत इजी होता है कि किसी चीज़ को कैपिटलाइज करना। तो ओनली कैपिटलाइज और में ये फ़र्क है कि हम लोग सिर्फ एक पहला कैरेक्टर जो है ना, हम लोग उसका कैपिटल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं लिख दूँ जेड इक्वल टू, वेरिएबल का नाम आप लोग कुछ भी दे सकते हो। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ क्यों जेड के कोड, आप लोग भी समझोगे कि मैं इससे कोई और चीज़ नहीं क्यों नहीं दे रहा, बस यार आप लोग कुछ भी दे सकते हो। अगर मैं यहाँ पर आप लोग, अगर मैं सीधा प्रिंट करूँ, प्रिंट भी आप कर सकते हो, और फिर मैं करूँ कि z डॉट कैपिटलाइज, और फिर मैं इस चीज़ को यहाँ पर करूँ। अब कंट्रोल एस करता हूँ ना, तो अब हमारे पास क्या होगा, मैं इस टर्मिनल को थोड़ा सा खाली कर लेता हूँ। फिर अगर आप लोग यहाँ पर देखो तो जो क्यों था ना स्मॉल वाला, ये हमारे पास कैपिटलाइज हो गया। कैपिटल पाइथन में कैपिटलाइज में हमारे पास इस वजह से इस्तेमाल होता है कि क्यों जो है ना, ये जो पहला कैरेक्टर है हम, तो ये फर्स्ट ये कैपिटल हो गया। उसके बाद हमारे पास कौन सा मेथड होता है, हमारे पास मेथड होता है कि सेंटर। अगर कोई चीज़ को हम लोग सेंटर करना चाहते हैं तो हम लोग उसको सेंटर भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक मिनट, इस एग्जांपल को मैंने बहुत अच्छी तरीके से किया है, आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर मैं यहाँ इस चीज़ को यहाँ पर पेस्ट करता हूँ, और फिर अगर आप लोग देखो, सेंटर का मतलब होता है ना कि यहाँ से भी यहाँ पर हम ये स्पेस 50 इस तरफ से स्पेस हो गया और 50 इस तरफ से स्पेस हो गया। मतलब किसी अगर कोई चीज़ कंटेंट जो हो ना, उसको हम लोग स्ट्रिंग में जो कंटेंट है ना, उसको हम लोग सेंटर कर सकते हैं सेंटर मेथड की वजह से। तो इसलिए हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। सेंटर मेथड हम लोग इस चीज़ को वहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास है काउंट मेथड। तो काउंट तो बहुत इजी है। काउंट का एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिख दिया है। अगर मैं इस चीज़ को कॉपी करता हूँ, फिर इस नीचे में आप लोगों को मैं एक चीज़ को आप लोगों को समझाऊंगा। अब मैं रन करता हूँ तो 4 जो हम लोगों ने एक स्ट्रिंग बनाई है, सही है। अब लोग काउंट मेथड हम लोग इस वजह से काउंट मेथड हम लोग इस्तेमाल करते हैं कि स्ट्रिंग में कौन से अल्फ़ाबेट कितनी दफ़ा आए हैं, कौन से अल्फ़ाबेट कितनी दफ़ा आए, तो हम लोग उसमें काउंट मेथड का इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने ए लिख दिया, तो ए तकरीबन कितने बार, अगर मैन्युअली हम लोग काउंट करें 1 2 3 4 बार है, और पाइथन इंटरप्रेटर ने भी 4 बार प्रिंट किया है। तो ये काउंट मेथड भी हम लोग स्ट्रिंग में इस्तेमाल वहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है एंड स्विच। अब एंड स्विच जो है ना, हम लोग
اینڈ سوئچ ایگزامپل میں نے یہاں پر کیا ہے کہ اینڈ سوئچ اگر میں یہاں پر پیسٹ کرتا ہوں نا، پہلے میں آپ لوگوں کو پروگرام کر کے دکھاؤں گا، پھر میں آپ لوگوں کو ڈیٹیل سے سمجھاؤں گا. ٹرو، اینڈ سوئچ ہم لوگ اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ ہم لوگ نے ایک اسٹرنگ بنایا ہے. اب ہم لوگ یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ ہمارا اسٹرنگ کا اینڈنگ پوائنٹ کیا ہے، کون سے کریکٹر سے ختم ہوا ہے ہمارا اسٹرنگ. تو ہم لوگ جب ہم لوگ اسٹرنگ بنائیں گے اور پرنٹ کرتے str.endWhich، کیا ہمارا اسٹرنگ ہے یہ اس الفابیٹ یا اسپیشل کریکٹر سے ختم ہوا ہے. اگر ٹرو ہے، اگر صحیح ہے تو ٹرو ریٹرن کرے گا، اگر فال ہے تو فار ریٹرن کرے گا. اگر فار ایگزامپل میں یہاں پر اس چیز کو اگر میں کچھ یوں کر دوں، اب میں اس چیز کو یہاں پر پرنٹ کر دیتا ہوں، اب کیا آئے گا آپ لوگ کرو تو آپ لوگ یہاں پر ہمارے پاس فال آئے گا. تو آئی ہوپ آپ لوگ اس چیز پر سمجھ گئے ہوگے. میتھڈز آف جو اسٹرنگز ہیں نا وہ تو بہت زیادہ ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے ویڈیو بھی تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی. اس کے بعد ہمارے پاس ہوتا ہے فائنڈ میتھڈ. اب فائنڈ میتھڈ ہم لوگ کس لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ فار ایگزامپل اگر میں اس ایگزامپل کو یہاں سے کاپی کرتا ہوں اور یہاں پر بھی پیسٹ کر دیتا ہوں، اب میں اس چیز کو یہاں پر رن کر لیتا ہوں، آپ لوگوں کو دیکھ رہا ہوگا 10 نمبر. اب میں نے ایک اسٹرنگ بنائی، صحیح ہے. اب مجھے معلوم کرنا ہے کہ اس میں از جو ہے نا، از یا از کہاں پر واقع ہے یا کہاں پر موجود ہے. اب مجھے تو اس طرح نہیں پتہ. اگر میرے پاس ایک بہت بڑا سا پیراگراف ہے، اب میں چاہتا ہوں کہ یار اس چیز کو نمبر کہاں پر ہے یار، اور کہاں پر یہ ورڈ جو ہے نا پریزنٹ ہے، تو مجھے تو نہیں پتہ. تو ہم لوگ کون سا اس میتھڈ کون سی چیز استعمال کرتے ہیں؟ تو اب میں یہ جو فائنڈ میتھڈ ہے اسٹرنگ کا، اس کی وجہ سے ہم لوگ ورڈ فائنڈ کر سکتے ہیں جو کہ اسٹرنگ میں استعمال ہوا ہمارے پاس. اب جو از ہے نا یہ ہمارے پاس 10 نمبر پر موجود ہے. یہاں پر آپ لوگ دیکھتے ہو پائتھن انٹرپریٹر نے انڈیکس 10 پر کیا ہے، تو یہ یہاں پر موجود ہے. اور اگر 2 بار ہو تو پائتھن پہلا جو ہے نا پہلا وہ کرے گا، پہلا پریفر کرے گا. آئی ہوپ آپ لوگ اس پر سمجھ گئے ہوگے. اس کے بعد ہمارے پاس ہوتا ہے انڈیکس. ہوتا ہے. اب انڈیکس اور فائنڈ میں اتنا فرق نہیں ہے. آپ لوگوں کو میں سمجھاتا ہوں. اگر میں اس چیز کو یہاں پر کرتا ہوں، آپ آ جاؤ گے تو یہ بھی دین جو ہے نا یہ اس نمبر پر موجود ہے. اب دین اور فائنڈ تو ایک جیسے ہوتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کا سوال بنتا ہوگا کہ یار کس طرح دین اور فائنڈ میں فرق ہے. تو دین اگر ہم لوگ فال کریں، فار ایگزامپل یہاں پر میں لکھتا ہوں کیوں زیڈ کے کوڈ. اب یہ جو ورڈ ہے یہ تو اس میں موجود نہیں ہے. اور فار ایگزامپل اس چیز کو میں یہاں پر بھی لکھ لیتا ہوں، صحیح ہے. اب میں نے یہاں پر یہ لکھ دیا. اب آپ امیجن کرو کہ اس میں کیا فرق ہوگا. اب میں یہ رن کر لیتا ہوں. تو اگر آپ لوگوں کو دکھ رہا ہوگا جب فائنڈ میں یہ ورڈ نہیں ہے تو یہ ہمیں -1 دکھائے گا، صحیح ہے. اور جب انڈیکس میں یہ ورڈ نہیں ہے تو یہ ہمیں ایرر دکھائے گا. تو یہ دونوں فرق، اس میں یہ سب فرق ہے کہ -1 دکھائے گا، اور اس میں یہ فرق ہے کہ یہ مجھے ایرر دکھائے گا. تو اس میں بیسکلی یہ فرق ہوتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہوتا ہے اصل نم. آپ لوگوں کو میں بتا دوں اصل نم کس لیے استعمال ہوتا ہے. اگر آپ لوگ دیکھو اصل نم میتھڈ ریٹرن ٹرو اونلی اف دا انٹر اسٹرنگس اونلی کنسسٹ آف، جب کیپٹل A to Z، اسمال a to Z اور 0 اور 9. if another character or functions present then it return false. جب یہ کریکٹرز اور یہ ایلیمنٹس ہوں گے تو ٹرو ریٹرن کرے گا، اگر نہیں ہوں گے تو فالس ریٹرن کرے گا. فار ایگزامپل اس چیز کو میں یہاں پر کاپی کر لیتا ہوں، پھر میں یہاں پر کر لیتا ہوں
कंट्रोल एस कर लेता हूँ, सही है। असलम्स कॉपी कर दी मैंने यहाँ पर, और अगर मैं यहाँ पर इस चीज़ को पेस्ट करता हूँ, अब मुझे यहाँ पर क्या दिखाई देगा, यहाँ पर मुझे एरर के बाद मुझे, एक मिनट, इस चीज़ को मैं कमेंट आउट कर लेता हूँ, ये मुझे एरर थ्रो करता है। अब मैं फाइंड कर लेता हूँ नीचे, अच्छा एक मिनट यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा है ये चीज़। तो आप लोग देख सकते हो ट्रू आ गया। ये बार बार टाइम कोई इंटरप्रेटर काम नहीं कर रहा, तो इस वजह से कोई, तो यहाँ मुझे ट्रू मिलेगा क्योंकि इसमें कैपिटल स्मॉल 1 2 3 अगर हो गया फिर ट्रू होगा। अगर फॉर एग्जांपल इसमें मैं एक स्पेशल करेक्टर डाल दूँ और कंट्रोल एस कर दूँ, अब क्या आएगा मेरे पास, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइल आ गया। तो आई होप आप लोग असल नंबर आप लोग समझ गए होंगे। उसके बाद हमारे पास आता है अल असल्फा। तो ये मेथड जो है ना ए टू जी पर इस्तेमाल होता है, कैपिटल और स्मॉल, लेकिन अगर इसमें करेक्टर हो गए तो ये फाल होगा। फॉर एग्जांपल आप लोगों को मैं इस एग्जांपल आप लोगों को मैं समझा देना चाहता हूँ। मैं यहाँ पर कंट्रोल एस करूँ तो अब मैं अगर इस चीज़ को रन करता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर मुझे ट्रू दिखाई देगा। अगर फॉर एग्जांपल इसमें मैंने कोई अल्फ़ाबेट जोड़ दिए तो मुझे क्या देगा, अगर मैं नीचे आता हूँ तो मुझे फॉल रिटर्न करता है। तो इतनी ये नंबर्स को कन्वर्स नहीं करता। उसके बाद हमारे पास यार ये मेथड तो बहुत इजी है, इसमें तो इतनी बात है भी नहीं। उसके बाद हमारा आइसलोअर मेथड होता है। ये सिर्फ हम लोग बूलियंस के जो स्ट्रिंग्स होते हैं ना, ट्रू फॉल, उसके लिए भी ये मेथड होते हैं। ये मेथड हमारे पास रिटर्न करता है ट्रू इफ़ ऑल कलेक्ट इन स्ट्रिंग आर लोअर केस। आइसलोअर हमारे पास होता है कि फॉर एग्जांपल इस चीज़ को मैं यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ। अगर कोई करेक्टर सब करेक्टर अगर सब करेक्टर स्मॉल हो तो मुझे ट्रू रिटर्न करेगा। अगर आखिर में आप लोग देख सकते हो तो मुझे ट्रू नज़र आ रहा है। और अगर फॉर एग्जांपल इसमें कोई भी कैपिटल हो तो ये मुझे क्या देगा, ये मुझे फॉल्स देगा। फॉल्स आइसलोअर इसलिए इस्तेमाल होता है, अब आप देख सकते हो मुझे फॉल देगा। उसके बाद हमारे पास होता है, यहाँ पर भी हो गया। उसके बाद हमारे पास होता है आइस प्रिंटेबल। ये मेथड ट्रू रिटर्न करता है जब के वो वैल्यू जो प्रिंटेबल होता है, वो वैल्यू जो प्रिंटेबल होता है तो हम लोग उसको ये रिटर्न ट्रू कर लेता है। फॉर एग्जांपल एक मिनट में भी कहाँ पर भूल गया, आप लोग देख सकते हो ये ट्रू आ गया। अब ट्रू आ गया क्योंकि ये स्ट्रिंग जो प्रिंटेबल है ना, अब ये अगर फॉर एग्जांपल ये प्रिंटेबल नहीं होता तो ये मुझे फॉल्स नज़र आता है। फॉर एग्जांपल ये तो फिर अगर मैं कर भी ना हूँ ना तो आप लोग यहाँ पर मुझे एरर देखने को मिल जाता है। आई होप आप लोग इस चीज़ पर समझ गए होंगे। उसके बाद हमारे पास होता है आई स्पेस। आई स्पेस हमारे पास इस्तेमाल होता है केस स्पेस को प्रिंट करना, सही है। मैं इस चीज़ को कॉपी करता हूँ और फिर इस यहाँ पर मैं प्रिंट कर लेता हूँ। उसके बाद कंट्रोल एस कर लेता हूँ, कंट्रोल वी, कंट्रोल एस। ये तो ये अब मुझे यहाँ पर स्पेस नज़र आएगा। अब ट्रू, इसमें आई स्पेस जो स्ट्रिंग है इसमें जब स्पेस प्रिंट कर ली ना तो यहाँ पर मुझे ट्रू प्रिंट कर देगा। तो आई स्पेस हमारे पास जब स्ट्रिंग में स्पेस को हम लोग बनाते हैं तो ये हमारे पास ट्रू कर देगा। बेसिकली ये जो स्ट्रिंग से बता रहे हैं ये हमारे पास चेकिंग के लिए इस्तेमाल होता है बेसिकली। उसके बाद हमारे पास होते हैं आई टाइटल, इस टाइटल। अब देखो, रिटर्न ट्रू ओनली इफ द टाइटल फर्स्ट कैरेक्टर ऑफ द ईच वर्ड ऑफ द स्ट्रिंग आर कैपिटलाइज इज। ये जब तभी ट्रू करेगा जब के
سارے اسٹرنگ میں جب بھی کوئی سینٹینس کا پہلا کریکٹر کیپٹلائز ہوگا تو ٹرو کرے گا ورنہ فال کرے گا. فار ایگزامپل یہ میں نے ایگزامپل یہاں پر لکھا ہے کنٹرول, اور اگر میں یہاں پر آ جاؤں کنٹرول وی کرتا ہوں کنٹرول ایس, تو مجھے کیا نظر آئے گا آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ٹرو نظر آئے گا. اگر فار ایگزامپل میں اس چیز کو او کرتا ہوں, او بسمال کر دیا, پھر اگر میں اس چیز کو رن کرتا ہوں تو مجھے کیا نظر آئے گا, مجھے آپ لوگوں کو یہاں پر ایرر دکھائی فالز نظر آ گیا کہ یار یہ چیز آپ لوگ کیپٹلائز کر دو. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے آئی ایس یو اوپر. اب یہ میتھڈ جو ہے نا یہ میتھڈ جو ہے نا ٹرو تبھی ہوگا جب سارے کریکٹر اپر کیس میں ہوگے. صحیح ہے, یہ میتھڈ تبھی ٹرو ہوگا جب آپ کے سارے کریکٹر ٹرو ہو, بڑے کریکٹر میں ہوگے. کنٹرول وی کرتا ہوں, ایس کرتا ہوں, آئی ایس اوپر اس لیے استعمال ہوتا ہے. تو یہاں پر مجھے اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہو ٹرو نظر آئے گا. اور فار ایگزامپل اس کو میں استعمال کر لیتا ہوں, اگر میں اس چیز کو استعمال کر لیتا ہوں تو یہاں پر بھی مجھے فالز نظر آئے گا. یہ مجھے فال نظر آئے گا, آپ لوگ یہاں پر دیکھ سکتے ہو. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے اسٹارٹ وچ. اب اسٹارٹ وچ اگر فار ایگزامپل ہم لوگوں نے ہینڈ سوئچ دیکھا کہ ہینڈ کہاں پر ہو رہا ہے. اسٹارٹ وچ ہمارے پاس استعمال ہوتا ہے کہ کہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں نے اس ایگزامپل کو کر دیا, اگر میں یہاں پر کرتا ہوں اس چیز کو پائتھن انٹرپریٹر لینگویج, اگر اسٹارٹنگ پائتھن سے ہے تو ٹرو کر دو, اگر فال تو اگر میں نیچے آؤں تو یہاں پر مجھے ٹرو نظر آ رہا ہے. اگر میں یہاں پر جاوا کر دوں یا گو کر دوں, گو لینگویج, تو مجھے کیا نظر آئے گا, مجھے یہاں پر فالز نظر آئے گا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اس چیز کو. یار اس میں تو اتنی بات ہے بھی نہیں. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے سپ کیسٹ. یہ میتھڈ چینج دا کریکٹر کیسنگ آف دا اسٹرنگ, اپر کیس آر کنورٹڈ ٹو لوور کیس. یہ جو ہے نا اپر کیس جو کو لوور کیس اور اوپر یہ الٹ کر لیتا ہے. اب آپ لوگ ایگزامپل کو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. اگر میں فار ایگزامپل کنٹرول وی کرتا ہوں, کنٹرول ایس کرتا ہوں, تو یہ مجھے کنورٹ کر دے گا سپ کیسٹ. اگر میں نیچے آؤں تو پائتھن از دا انٹرپریٹڈ لینگویجز. اب یہ جو ہے نا یہ اگر اسمال میں ہے تو کیپٹل میں کر دے گا, اگر کیپٹل میں ہے تو اسمال میں کر دے گا. تو یہ اس چیز کی سپ کیس ہمارے پاس استعمال ہوتا ہے یہاں پر. اس کے بعد ہمارے پاس ہوتا ہے ٹائٹل کیپٹلائز ایچ اینڈ ورڈ. یہ تو بہت آسان ہے. جب ہم لوگ کوئی چیز کو اس کا پہلا لفظ ہم لوگ کیپٹلائز کر دینا چاہتے ہیں تو ہم لوگ یہ کیپٹلائز میتھڈ ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل ہیز نیم از ڈین اینڈ ڈین از آلموسٹ ہانیسٹ پرسن. اگر میں اس چیز کو نیچے کرتا ہوں یہاں پر تو ہیز نیم از ڈین, ڈین از تو اسٹرنگ میں جب اسمال لیٹر ہوتے ہیں اس کا پہلا ورڈ ہم لوگ کیپٹل کرنا چاہتے ہیں تو یہ میتھڈ ہمارے پاس جو ٹائٹل جو ہے نا ہم لوگ استعمال کرتے ہیں. یہ یوز ہمیشہ آرٹیکلز اور بلاگز میں استعمال ہوتا ہے. تو آئی ہوپ یار ویڈیو تو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی. میں نے آپ لوگوں کو بہت ڈیٹیل سے ایک اسٹیپ سمجھا دیا ہے. تو آپ لوگ یار ویڈیو کو لائک کرو, چینل کو سبسکرائب کرو, یار چینل کو گروتھ پہ دو گے, اور اس طرح بہت ڈیٹیل کے ساتھ ہم لوگ ویڈیو کو لائیں گے. اور چینل کو سبسکرائب کرو لازم سے, کوئی نہ کوئی چیز یہاں سے سیکھو. اور تھینک یو سو مچ.